अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 11 था 17 अगस्त 2014 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते की सबसे अहम, सबसे ज़रूरी और सबसे ज़्यादा खुशी वाली जो बात है वो है 14 अगस्त, हमारा यौम आज़ादी, परवरदिगार का शुक्र अदा करने का दिन कि उसने हमें आज़ादी नसीब की, वरना आज हमारी हालत भी पता नहीं क्या होती, तसव्वुर से भी रोंगटे खड़े होते हैं। तो मेरी आप सबसे इस्तदा है, पाकिस्तानियों से, जहाँ जहाँ भी हैं आप दुनिया में, जो जो मेरी बात सुन रहे हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करें और अगर मुमकिन हो सके तो मुल्क की सलामती के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा कि मालिक का जो ये एहसान है हम पे, वो हमारे साथ इसी तरह से कायम व दायम रहे, हमारे मुल्क को कुछ ना हो, क्योंकि ये मुल्क है तो हम हैं, वरना कुछ भी नहीं है। और अपने जहन को साफ कर लीजिएगा, मजहबी तासुब से बालातर होकर, सियासत से बालातर होकर उन लोगों पे ज़रूर लानत भेजिएगा। अमली तौर पे अगर कुछ कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिएगा, जो हमारे खुशी को, हमारे यौम आज़ादी को यौम बर्बादी बनाना चाहते हैं। अल्लाह ताला उन लोगों को भी शऊर दे, बसीरत दे कि वो सीधे रास्ते को अपनाएं। बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, शुरू करूँगा मौजूदा हफ्ता। जी नाज़रीन, बात होगी मौजूदा हफ्ते के पहले हिस्से की, और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज हमल से, एरीज, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका आखिरी सर मरीख मोहम्मद है कि 8वें घर में रहते हुए आपकी तवज्जो कानूनी, विरासती और इससे रिलेटेड जो आपके हकूक़ की बात है, आपका जो हक है जिसके बारे में आपने पहले कभी गौर नहीं किया, तो उस पर सोचने समझने पे आपको मजबूर कर सकता है, आपकी तवज्जो जो है वो मबज़ूल करवा सकता है। जबकि आपके शराकती जो भी आपने पार्टनरशिप बेस्ड मामलात हैं, और उसमें आपका मियाँ बीवी का जो पार्टनरशिप बेस्ड मामला है वो उम्र भर के लिए होता है, वो भी जो है इसी में होगा, उसको कंसिडर कीजिएगा। यकीनन बहुत से फ़ायदे आपको हासिल हो सकेंगे। 15 और 16 अगस्त को मरीख प्लॉट और तस्दीक की वजह से दूसरों को अपने नज़रियात यकीनन और उनकी ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए आप उनको कायल कर सकेंगे, अपने साथ हम आहंग कर सकेंगे, कोऑर्डिनेट कर सकेंगे उनके साथ, और अपने मामलात में खुशगवार तब्दीलियाँ लाने में भी कामयाब हो सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 11 अगस्त को सरमायाकारी जो है उसमें तरक्की का अंसर जो है आपका गालिब रहेगा। 12 को खानदानी सरगर्मियों में हिस्सा ले सकेंगे। 13 अगस्त को ट्रैफिक के मामला, खास तौर पर ड्राइविंग करते हुए मोहतात रहिएगा, कोई इंसिडेंट, कोई नेगेटिव जो मामला है वो उभर कर सामने ना आ पाए और किसी कानूनी मामले में आप जो है वो मुलविस न हो सके, इसलिए मोहतात रहिएगा। 14 अगस्त को मुस्तकबिल से मुतल्लिक सरमायाकारी में अपनी जो ख्वाहिशात है उसकी तकमील मुमकिन बनाने के लिए कुछ मनसूबाबंदी कर सकेंगे, कुछ अमली तौर पर कुछ सोच सकेंगे, या अमली तौर पर उसको आगे बढ़ाने के लिए इनिशिएटिव ले सकेंगे। 15 अगस्त को आपकी रोमानवी ज़िंदगी जो है या रोमानवी जो आपकी ख्वाहिशात थी, यकीनन उसमें कोई ख्वाहिश जो है उसकी तकमील मुमकिन हो सकेगी। 16 अगस्त को सेहत के मामले में मोहतात रवैया इख्तियार कीजिएगा, यानी खाने पीने में मोहतात रहिएगा, और डाइटिंग करते हुए भी सेम एक ही चीज़ है, अगर आप ओवर ईटिंग करेंगे तो भी आपके लिए प्रॉब्लम है, और अगर आप खाना पीना छोड़कर डाइटिंग पे चले जाएंगे, और भाई डाइटिंग करने का मतलब आप अपनी डाइट को बैलेंस करना होता है, ना कि भूखा रहना होता है। तो प्लीज़ मोहतात रहिएगा ताकि कोई ऐसा गलत आपके साथ कोई मामला ना हो जाए। 17 अगस्त को आपको कोई अहम पैगाम कहीं से भी मौसूल हो सकता है, देखिएगा कि उसमें आपको क्या मिलता है। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए जो ज़्यादा असरात के हामिल दिन है वो 12 और 15 अगस्त, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो है आपके लिए 16 अगस्त का साबित हो सकता है। बुर्ज सौर टॉरस, मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सराज हो रहा है 1 हफ्ता 12 अगस्त जायजा के तीसरे घर में रहते हुए अजीज़ों कार, बहन भाइयों और हमसायों के साथ अपने प्यार भरे और मोहब्बत की बुनियादों पर उस्तवार जो ताल्लुकात हैं उनको फ़रोग़ देने का बायस बन सकता है, यानी मज़ीद मजबूत करने में कि आपको मौक़े मुयस्सर आ सकेंगे। जबकि आपके जो बाहमी तौर पर जो ताल्लुकात हैं, ह्यूमन बेस्ड जो आपके रिलेशन है, यकीनन उसमें भी बेहतरी आ सकेगी। जबकि कोई भी इख्तियार करदा सफ़र अगर आपने कोई प्लान किया हुआ है, पहले से आपने कोई मनसूबा बना रखा है, तो यकीनन उस पर अमल कीजिएगा, वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। 13 अगस्त था 31 अगस्त जोहरा जो है वो जायजा के चौथे घर में रहते हुए आपकी जो घरेलू खुशी है, घरेलू खुशहाली है,
آپ کی خانگی جو معاملات ہیں ان کو بہتر بنانے اور زمین و جائیداد کے امور میں آپ کے لیے فائدہ مند جو ہے لمحات کو سامنے لا سکے گا، یقیناً آپ کو خوشی نصیب ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 11 اگست کو سفر کے دوران آپ کو غیر ضروری طور پر جو ہے وہ محتاط رہنا ہوگا، یعنی اپنے جو ایک تو روٹین میں بندہ محتاط رہتا ہے نا، ایک معمول سے بڑھ کے، تو اس لیے آپ کو ذرا حفاظتی اقدامات زیادہ کرنے ہوں گے۔ ملنا، چڑھنا، آنا جانا، سفر کا جو ٹائم ہے اس کی اور ڈیوریشن کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسروں سے لے کے کھانے پینے بہت سی احتیاطی تدابیر ہیں، خاص طور پہ آپ کے اپنے پیپر سامان کی باری بھی اسی میں شامل ہو سکتی ہے۔ 12 اگست کو آپ کے جو قلبی معاملات ہیں، جو پیار محبت کے معاملات ہیں، ان میں کوئی پریشانی سامنے آ سکتی ہے۔ 13 اگست کو روپے پیسے کے جو امور ہیں وہ خاص اہمیت کے حامل ہو سکتے ہیں۔ 14 کو خواہش مند افراد جو ہیں وہ اپنی ملازمت کے لیے یا ملازمت کے حصول کے لیے کوشاں رہیں گے، متحرک رہیں گے، یعنی ایکٹیو ہو سکیں گے۔ 15 اگست کو سماجی سرگرمیوں میں آپ کی سوشل جو کچھ ایونٹ ایسے آئیں گے جن میں آپ کی جو مصروفیت زیادہ ہو سکے گی۔ 16 کو آپ کو شریک حیات کی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ یہ خاص اس لیے لمبا کیا ہے کہ وہ آپ کی شریک حیات ہے، تو ورنہ پھر گھر کا معاملہ نہیں بلکہ پورے خاندان کا معاملہ گڑبڑ ہو جاتا ہے۔ اور 17 اگست کو رومانوی عنصر جو ہے وہ آپ کے معمولات پر غالب رہے گا، حاوی رہے گا، کافی رومانسٹر ہوں گے، اور یقیناً کوئی ایسا ایونٹ بھی آپ کر سکتے ہیں، اس میں پارٹیسپیشن بھی ہو سکتی ہے، لیکن میرا مشورہ یہ ہے کہ ود ان لمٹس کیجیے گا جو بھی کیجیے گا، تاکہ کوئی پرابلم آپ کے ساتھ نہ ہو، آپ کی خوشیاں یقیناً بڑھ سکیں گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے جو 7 اثرات کا حامل دن ہے وہ 13 اگست کا، جبکہ احتیاط طلب دن یا منفی اثرات کا حامل دن ہے وہ 16 اگست کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 16 اگست کو تھوڑا محتاط رہیے گا۔ برج جوزا جیمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ ادارے 1 تا 15 اگست درجہ کے تیسرے گھر میں رہتے ہوئے آپ کے کسی متوقع سفر کو باعث راحت بنانے کے ساتھ ساتھ اپنے بہن بھائیوں سمیت تمام عزیز و اقارب کو بھی آپ کی محبت کا حصیل بنا سکتا ہے، آپ کے تعلقات کو بہتر بنا سکتا ہے۔ 16 تا 31 اگست تک جو ہے عطارد جو ہے وہ درجے کے چوتھے گھر میں رہتے ہوئے آپ کے خانگی سکھ، یعنی جو آپ کا گھریلو سکھ ہے، امن ہے یا شانتی، اس میں بہتری لانے کا سبب بن سکتا ہے، جبکہ اسی دوران آپ اپنی ذاتی یا پرسنل کنوینس جو ہے وہ بھی ارینج کر سکتے ہیں، خرید سکتے ہیں۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 11 اگست کو دوسرے افراد کا تعاون آپ کو حاصل ہو سکے گا۔ 12 کو تعلیمی امور کے لیے اگر آپ کو سفر کرنا پڑے گا تو یقیناً آپ آسانی سے اس کو اڈاپٹ کر سکیں گے، آپ رن کر سکیں گے۔ 13 اگست کو جائیداد کی خرید و فروخت کا معاملہ طے ہو سکتا ہے۔ 14 کو گھریلو ضرورت کی اشیاء کی خریداری کر سکیں گے۔ 15 اگست کو شادی بیاہ کے امور کی وجہ سے آپ کے کام میں رکاوٹ آ سکتی ہے۔ 16 اگست کو آپ اپنی کوششوں سے کسی رہائش منصوبہ پر کام کر سکیں گے۔ 17 اگست کو دوستوں سے کسی غلط فہمی کی بنا پر اختلافات جو ہیں وہ جنم لے سکتے ہیں، تو پلیز بی کیئرفل، کیونکہ اختلافات ختم ہو سکتے ہیں، مفادات جو زندگی میں بار بار آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں لیکن دوست شاید دوبارہ آپ کو نہ ملیں، اس لیے محتاط رہیے گا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد یا منفی اثرات کا حامل دن کوئی نہیں ہے۔ معمول کے جو دن ہے، معمول کا ہفتہ ہے، معمول کے مطابق گزارنے کی کوشش کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔